बहुत ही सेंसेशनल किस्म की मेरे पास इस वक्त एक स्टोरी है। दो C-130 त्यारे जो हैं वो तबाह हो गए हैं, जिनकी कॉस्ट अकॉर्डिंग टू वॉल स्ट्रीट जर्नल कम से कम $100 मिलियन है एक एक त्यारे की। एक तरफ से ईरानी दौड़ के पहुंचना चाह रहे हैं उस पायलट तक, दूसरी तरफ से कहते हैं अमेरिकन स्पेशल फोर्सेस रेस कर रही हैं, जहाज डिस्ट्रॉय हो गए हैं, लैंड कर गए हैं, जहाजों को खुद से डिस्ट्रॉय किया जा रहा है। खौफनाक IRGC के दाढ़ियों वाले वहां पे पहुंच। अमेरिकन हमला जो हुआ है इस सारे टाइम पीरियड में, उसमें 5 कम से कम लोग जो हैं वो हलाक हुए हैं और 10 या उससे ज्यादा लोग जख्मी हुए हैं। ईरानियंस ये क्लेम करते हैं कि उन्होंने 2 ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर्स भी मार गिराए। पार्लियामेंट के स्पीकर हैं बाकिर कलीबाफ का ट्वीट था, जिसमें उन्होंने कहा कि ये जिस किस्म की कामयाबी डोनाल्ड ट्रंप को हुई है, अगर इस किस्म की 2-3 कामयाबियां इनको और हो गई तो अमेरिका का कुंडा हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम। क्योंकि मेरे पास बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत ही सेंसेशनल किस्म की मेरे पास इस वक्त एक स्टोरी है और बहुत सी डिटेल्स हैं, और वो कुछ इस तरह से है। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ट्रूथ सोशल के ऊपर अपना ट्वीट किया, जिसमें उन्होंने क्लेम किया और कंफर्म किया कि अमेरिका ने अपना दूसरा जो सर्विसमैन था जो ईरान में गिरा हुआ था, फंसा हुआ था, उसको 24 घंटे के बाद वहाँ से रिकवर कर लिया। उन्होंने अमेरिकी कौम को बहुत मुबारकबाद दी कि अमेरिका की तारीख का सबसे कामयाब इस किस्म का कमांडो मिलिट्री ऑपरेशन था, अमेरिका की तारीख बनी है। इसमें मैंने दर्जनों आई सेंट सेवरल डजन प्लेन्स, कई दर्जन मैंने जहाज़ भेजे, मैंने सैकड़ों स्पेशल ऑपरेशन के कमांडोज भेजे, हमारा कोई नुकसान नहीं हुआ, हमने उसको वहाँ से रिकवर कर लिया है। और उन्होंने बहुत उसमें खुशी मनाई। और उसके बाद उन्होंने ये भी मखल कहा एक सेकंड ट्वीट के अंदर कि इससे पता चलता है कि हमने इतनी कामयाबी से इसे ईरान से निकाल लिया है कि हमें ईरान के ऊपर कितनी मुकम्मल एयर सुपीरियरिटी हासिल है, कंप्लीट हमारी डोमिनेंस है। इससे चंद घंटे पहले सदर ने ये कहा था कि 48 घंटे मजीद ईरान को उन्होंने दिए थे कि अगर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ नहीं खोली जाएगी तो मैं ईरान के ऊपर क़यामत जो है वो नाफिज कर दूंगा। लेकिन अब हमें ये पता चल रहा है, और ये भी तफसीलात हमारे सामने आने लगी हैं, स्केची किस्म की डिटेल्स हैं, और लेकिन ये भी हमारे सामने जो डिटेल्स आ रही हैं उससे हमें पता चला कि इस ऑपरेशन में कम से कम 2 C-130 त्यारे जो हैं वो तबाह हो गए हैं, जिनकी कॉस्ट अकॉर्डिंग टू वॉल स्ट्रीट जर्नल कम से कम $100 मिलियन है एक एक त्यारे की। और ये गालिबन इम्प्रोवाइज थे, इनकी कॉस्ट जो है वो ज़्यादा हो सकती है। ये इस किस्म के C-1 त्यारे थे जो इम्प्रोवाइज थे, जिसमें गालिबन 100 से ज़्यादा कॉम्बैट ट्रूप्स, एक स्टैंडर्ड C-130 जो है उसके अंदर 92 कॉम्बैट ट्रूप्स जा सकते हैं। पैरा ट्रूपर्स पता नहीं थोड़े क्यों जाते हैं 60 से 70, लेकिन जो इम्प्रोवाइज हैं उसमें 100 से ज़्यादा ट्रूप्स हो सकते हैं। तो जब सदर ये कहते हैं कि मैंने सैकड़ों स्पेशल ऑपरेशन के कमांडोज भेजे, मैंने दर्जनों जहाज़ भेजे, हमें ये पता नहीं कि कितने जहाज़ उसमें इन्वॉल्व थे, कितने एक्चुअल सोल्जर्स कॉम्बैट के उसमें इन्वॉल्व थे। लेकिन एक चीज़ अब हमें पता चल चुकी है, कर्टसी वॉल स्ट्रीट जर्नल, कर्टसी न्यूयॉर्क टाइम्स एंड कर्टसी वॉशिंगटन पोस्ट, कि कम से कम 2 C-130 त्यारे जो हैं वो ईरान में इस ऑपरेशन में ज़ाया हो गए। ईरानियंस ये क्लेम करते हैं कि उन्होंने 2 ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर्स भी मार गिराए। वो कहते हैं कि हमारे 5 कम से कम 2-3 अखबारी खबरें डिफरेंट हैं ईरान की। एक में यह है कि 5 ईरानी मारे गए हैं, 8 या 10 जो हैं वो ज़ख्मी हैं। वो कैसे हैं उसकी बहुत ज़्यादा डिटेल्स हमारे सामने नहीं। सो इसका मतलब है कि वो ऑपरेशन उतना नीट एंड क्लीन नहीं था जिस तरह से प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने उसको शुरू में डिस्क्राइब किया। अब हम थोड़ा सा इसकी डिटेल्स देख लें कि ये जो वेपन सिस्टम ऑफिसर जिसको रिकवर किया गया, ये सारा कुछ हुआ कैसे। ये जो सारा कुछ मैं अभी आपके सामने रखने वाला हूँ, ये एक नॉर्मल यूजुअल एनालिसिस नहीं है मेरा वीलॉग का, बल्कि खासी सेंसेशनल किस्म की स्टोरी है जिस पे बहुत जल्दी आप देखेंगे, बल्कि आप समझेंगे बस अब इस पे काम शुरू हो गया है हॉलीवुड का, कि इस पे कम से कम, चूँकि इसकी $200 मिलियन के तो सिर्फ त्यारे ही इसमें जल के खाक हो गए हैं, तो ज़ाहिर है कि कम से कम भी $100 मिलियन की फ़िल्म बननी है। लेकिन उस फिल्म में बहुत सी चेंजेस कर दी जाएंगी, और मैं आपको बताऊंगा कि उसमें क्या नया जो है उस फिल्म के अंदर ऐड किया जाएगा, जो कि एक्चुअल स्टोरी के अंदर शायद नहीं है। आपने मेरा पिछला वीलॉग देखा है और उसको आप ज़रूर देखें, बिकॉज वो एक ब्रेकिंग डेवलपमेंट थी उस वक्त की। तो मैंने उसमें आखिर में ये एनालिसिस दिया था कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की एक बहुत बड़ी सियासी कामयाबी है। फौजी कामयाबी तो है ही, जहाँ पे अमेरिका की फ़ौज ने इस पैराडाइम को इस्टेब्लिश किया है कि हम अपने किसी सर्विसमैन को पीछे नहीं छोड़ते, हम उसको रिकवर करने के लिए हर किस्म का ख़तरा जो है मोल ले सकते हैं। मिलिट्री ऑपरेशंस की एक बहुत बड़ी कामयाबी है। लेकिन ये एक पॉलिटिकल कामयाबी है प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की, जिनकी इस वक्त रेटिंग जो है वो 33% 34% पे है, और इसके बाद उनकी रेटिंग मेरा ख्याल था बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। लेकिन अब जो डिटेल्स हमारे सामने आ रही हैं, अब ये देखना है कि इसे यहाँ का लिबरल मीडिया और जो एंटी ट्रंप मीडिया और उनके क्रिटिक्स हैं वो इसे कैसे डिस्कस करते हैं। मुझे लग रहा है कि इसके ऊपर इतनी लेदे होगी कि शायद प्रेसिडेंट की रेटिंग्स
اس طرح سے ان کی پاپولیرٹی نہ بڑھ سکے جس طرح کے پچھلے ویلاگ میں نے اس کا انالیسس کیا تھا. اچھا اب مجھے کیسے پتہ چلا؟ جب میں پچھلا ویلاگ فارغ ہوا پھر میں نے اور چیزیں پڑھ رہا تھا، مختلف دیکھ رہا تھا، میں نے ایک ٹویٹ دیکھا کہیں سے اڑتا جو ایران کے جو پارلیمنٹ کے اسپیکر ہیں باقر کلیباف کا ٹویٹ تھا، جس میں انہوں نے کہا کہ یہ جس قسم کی کامیابی ڈونلڈ ٹرمپ کو ہوئی ہے، اگر اس قسم کی 2-3 کامیابیاں ان کو اور ہو گئیں تو امریکہ کا کنڈا ہو جائے گا. اس کے نیچے انہوں نے ایک تصویر لگائی ہوئی تھی جس میں ایک جہاز کا بالکل جلا ہوا خاکستر ہوا ملبہ تھا. میری آنکھیں بڑی حیرت سے پھیل گئیں، بیکاز اس سے پہلے میں نیو یارک ٹائمز، وال اسٹریٹ جرنل وغیرہ سب پڑھ چکا ہوا تھا، اور وہاں پہ کوئی ایسی ڈیٹیل تھی نہیں جو میرے سامنے آ رہی تھی. اور اس میں انہوں نے اس کو کہا کہ یہ ایک فرق وکٹری ہے. فرق وکٹری کہتے ہیں ایک بہت اینشنٹ زمانے میں ایک گریک کنگ تھا جس کو ایک کامیابی تو ہوئی ایک جنگ میں، لیکن اس کا اتنا نقصان ہو گیا، اس کا نام فرق تھا. تو اس نے کہا کہ اس قسم کی اگر مجھے کامیابیاں ہوتی رہیں تو میری تو سلطنت ختم ہو جائے گی، میرا کنڈا ہو جائے گا. اس کے بعد سے یہ ٹرم انگلش میں فرق وکٹری جو ہے وہ یوز کی جاتی ہے. اور اسپیکر جو ہیں اسمبلی کے کالیباف صاحب، انہوں نے اسے کمپیئر کیا ود آپریشن ایگل کلا. اب آپریشن ایگل کلا کیا ہے؟ آپریشن ایگل کلا اپریل 1980 میں جب جیمی کارٹر پریزیڈنٹ تھے تب امریکن اسپیشل فورسز نے ایران میں ایک آپریشن کرنے کی کوشش کی تھی. جب امریکن ڈپلومیٹس کو کچھ ایرانین اسٹوڈنٹس نے جو ریولوشنری تھے انہوں نے انہیں ہوسٹیج بنا رکھا تھا، وہ پتہ نہیں کیا ان کا مطالبہ تھا، مجھے یاد نہیں ہے، لیکن ان امریکن ڈپلومیٹس کو ریسکیو کرنے کے لیے ایک اسپیشل آپریشن کرنے کی کوشش کی گئی. لیکن وہ جو 6 یا 8 ہیلی کاپٹر تھے ان میں سے 2 آپس میں ہی ٹکرا گئے ایک ڈیزرٹ میں، جس کے بعد اس آپریشن کو ابورٹ کر دیا گیا تھا. آپ کو یاد ہوگا کہ ایبٹ آباد میں بھی اسی طرح سے ہوا تھا آپریشن، جب اسامہ بن لادن کے لیے آپریشن کیا گیا تھا 2011 میں، آئی تھنک 2 مئی تھا 2011 کا، اور وہاں پر بھی امریکن ہیلی کاپٹر ایک ٹکرا گیا تھا، یہ کریش کر گیا تھا، اسی قسم کا معاملہ تھا. تو اب کلیباف نے کہا کہ یہ تو ان کے ساتھ ایک اور آپریشن ایگل کلا کا ڈیزاسٹر جو ہے وہ ان کے ساتھ ہو گیا. اب چونکہ اس وقت تک امریکن میڈیا میں اب تو کچھ آنے لگ گئی ہیں خبریں، اب تک خاصی اس کی ہیڈ لائنز آ رہی ہیں، لیکن جب میں نے اس کی ریسرچ کرنی شروع کی تو یہ کوئی ہیڈ لائن نہیں تھی. تو میں آئی واز ویری کیوریس کہ یار یہ کیا معاملہ ہے، مطلب یہ ایرانی کلیم کر رہے ہیں، کوئی ہیڈ لائن ایسی نہیں ہے کہ C-130 ڈسٹرائے ہو گئے وغیرہ وغیرہ. تو میں نے سب سے پہلے میرے ہاتھ میں ایک ترکی کی پبلیکیشن ترکی ٹوڈے کی لگی، پھر میں نے دیکھا ٹائمز آف اسرائیل کی ایک میرے ہاتھ میں پبلیکیشن لگی جس میں یہ تھا کہ ایرانینز یہ کلیم کر رہے ہیں کہ سیورل امریکن پلینز جو ہیں وہ اس پورے کے پورے آپریشن کے اندر جو ہے وہ گر گئے ہیں اور ایرانینز نے انہیں گرا دیا ہے، اور ایرانینز یہ کلیم کر رہے ہیں. اور میں نے پھر گوگل اے آئی کا سہارا لیا. میں نے گوگل اے آئی سے کہا میں نے کہ یہ کیا معاملہ ہے. میں نے اس کا ٹویٹ جو تھا اسپیکر صاحب کا ایران کی اسمبلی کے، وہ میں نے ساتھ اس کا لنک لگایا. تو گوگل اے آئی نے مجھے آگے سے جواب دیا کہ یہ ایرانیوں کو جھوٹ بولنے کی بہت زیادہ عادت ہے، اور یہ 1980 کا جو آپریشن کلا ہے یہ اسی کو ریفر کر رہے ہیں. اس وقت 2 ہیلی کاپٹر وغیرہ اس طرح سے ڈسٹرائے ہو گئے تھے، یہ کوئی نئی چیز نہیں ہوئی. پھر میں نے دوبارہ گوگل اے آئی کو کہا کہ تمہارا یہ خیال ہے، بیکاز یہ تو تصویر لگی ہوئی ہے، فریش ہے، اور آلریڈی ترکی کے اخبار میں بھی ہے. تو پھر اس نے کہا وہ سوری، اور یہ اصل میں نیو یارک ٹائمز کی سٹوری اس نے مجھے نکال کے دی، پھر واشنگٹن پوسٹ کی نکال کے دی، پھر وال اسٹریٹ جرنل کی نکال کے دی. اور ان ساری سٹوریز میں اچھا بہت سی سٹوریز جب سے یہ ہوا ہے، جیسے کلیم کیا گیا ہے پائلٹ کی جو ریکوری ہے، جو سروس مین کی ریکوری ہے، تو کچھ گھنٹوں کے بعد ڈفرینٹ سٹوریز آتی ہیں، ہر دفعہ سٹوریز اپنے آپ کو اپڈیٹ کر لیتی ہیں. لیکن کسی بھی سٹوری کا میجر امریکن پبلیکیشن یا ٹیلی ویژن چینل پہ ہیڈ لائن یہ نہیں ہے کہ C-130 جو ہیں وہ بھی اس میں ضائع ہو گئے ہیں. پوری سٹوری اگر آپ پڑھتے ہیں 2000 ورڈ کی، تو اس میں ایک پیراگراف کی 2 لائنوں میں صرف اس چیز کا ذکر ہے. ایکسپلینیشن یہ ہے نیو یارک ٹائمز میں کہ یہ پلینز اس لیے ضائع نہیں ہوئے ایران کی وجہ سے، یہ ہوا ہے کہ یہ سٹک ہو گئے، یہ اڑ نہیں رہے تھے جب اس کے اوپر اسپیشل فورسز واپس پہنچیں، چونکہ یہ ان کو استعمال نہیں کر پا رہے تھے، ان میں کوئی مسئلہ ہو چکا تھا، دونوں پہ خرابی ہو چکی تھی، دونوں کے دونوں جو ہیں وہ سٹک ہو گئے تھے ڈیزرٹ میں. اس لیے انہیں خود تباہ کر دیا گیا تاکہ ان کے اندر سے کوئی اکوپمنٹ یا کوئی چیز جو ہے وہ ایران کو نہ ملے. اب اگر امریکن کلیم یہ ہے کہ ہم نے اپنے طیارے خود ڈسٹرائے کر دیے اور اس کے بعد ہم نے 3 مزید C-130 بلائے، اپنے لیے منگوائے اپنے بیک اپ سے، جس میں ہمارے اسپیشل فورسز کے کمانڈوز نے وہاں سے اپنے آپ کو ایویکیوٹ کیا. اس سارے ٹائم پیریڈ کے درمیان میں جب یہ طیارے ڈسٹرائے کر رہے تھے اور یہ اپنے نئے طیارے منگوا رہے تھے، اس کے ذریعے وہاں سے اسکیپ کر رہے تھے، تو وہ ایرانی کہاں پہ تھے جن کے ساتھ ان کی پہلے فائر فائٹ ہوئی ہے، جس کی مزید ڈیٹیل جو ہیں وہ آپ کے ساتھ ابھی شیئر کرتا ہوں. اور
ईरानियंस ऑफ कोर्स ये कहते हैं कि उन्होंने ये तैयारे जो हैं उनके फायर के नतीजे में ये C-130 भी डिस्ट्रॉय हुए, उसके नतीजे में 2 ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर डिस्ट्रॉय हुए, एक इसराइली ड्रोन जो है रीपर 5 वो भी वहाँ पे डिस्ट्रॉय हुआ। ईरानियन रिपोर्ट्स ये भी कहती हैं कि अमेरिकन हमला जो हुआ है इस सारे टाइम पीरियड में उसमें 5 कम से कम लोग जो हैं वो हलाक हुए हैं और 10 या उससे ज़्यादा लोग जो हैं ज़ख्मी हुए हैं। बाज़ रिपोर्ट्स ये कहती हैं कि 8 या 10 जो हैं वो हलाक हुए हैं, 16-17 जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं। ये कैसे हुए हैं ये बिल्कुल ईरानी एक्सप्लेन नहीं करते। वैसे अमेरिकन एक्सप्लेनेशन अगर आप देखें तो उससे ये पता चलता है कि इस पूरे के पूरे पहाड़ी इलाके में पूरे 24 घंटे तक अमेरिकन ने या कम से कम 14-15 घंटों तक उन्होंने शदीद बॉम्बिंग की है और वो बॉम्बिंग उन्होंने की ताकि ईरानियन रेवोल्यूशनरी गार्ड और फोर्सेस जो हैं वो इस ट्रैप्ड अमेरिकन कर्नल जो है जिसके बारे में अभी बताया जा रहा है कि उसने एक गार के अंदर पनाह ली हुई थी, उसके पास सिर्फ एक पिस्टल था, वो छुपता छुपा था, कभी ऊपर जाता था कभी नीचे जाता था, उसकी कोशिश थी कि उसे कोई डिस्कवर ना कर ले तो उस तक ईरानियन रेवोल्यूशनरी गार्ड ना पहुंच सकें। और ईरानियंस को भी अगर उसकी पायलट की लोकेशन का रफली अंदाज़ा हो रहा था तो अमेरिकन बॉम्बिंग की वजह से हो रहा था, बिकॉज उनको अंदाज़ा हो रहा था कि ये बॉम्बिंग किसी वजह से की जा रही है। लेकिन ईरानियंस के पास कभी भी जो पायलट है या जो सर्विसमैन है जो कर्नल साहब हैं उनकी कोई एग्जैक्ट लोकेशन नहीं थी। मीनवाइल उसके पास एक ऐसी डिवाइस थी जिसके ज़रिए वो CIA से कनेक्टेड था। CIA ने उससे अपना एक जो एक कनेक्शन जो है वो इस्टेब्लिश कर लिया हुआ था। और रिपोर्ट्स ये भी हैं कि इसराइली इंटेलिजेंस जो है, जैसे मैंने अपने वीलॉग में पहले ही क्लेम कर दिया था, मुझे भी पढ़ पढ़ के पता चल गया है कि सारी चीज़ें कैसे जो हैं ये कहानियाँ कैसे बनती हैं। तो इसराइली इंटेलिजेंस जो है उसका बहुत ज़्यादा इसमें रोल था। और इसराइलीज़ ने ये भी किया कि उन्होंने उस इलाके में जो वो रूटीन में बॉम्बिंग कर रहे थे वो उन्होंने रोक दी, बिकॉज उनको ये बता दिया गया था कि सैकड़ों US सर्विसमैन जो हैं या स्पेशल कमांडोज जो नेवी SEAL 6 के हैं वो चूँकि एक्टिव हैं, ताकि कहीं ऐसा ना हो कि वो इसराइली बॉम्बिंग का शिकार हो जाएँ। और पायलट सब पिस्टल लेके वहाँ पे बैठे रहे। और फिर जब नेवी सील कमांडोज वहाँ पे पहुँचे, और ये वही नेवी सील 6 यूनिट है जिसका हमने बहुत जिक्र सुना था 2011 में उसामा बिन लादेन का जो एबटाबाद का ऑपरेशन है उसमें भी नेवी सील 6 का हमने बहुत ज़्यादा जिक्र सुना था। हमें अब रिपोर्ट से ये पता चल रहा है कि अच्छा, एक हमें इंटरेस्टिंग चीज़ ये भी पता चली है कि जो पहले हमें स्टोरी अच्छा, ये मैंने उस वक्त भी आपको कहा था जब मैंने फर्स्ट टाइम इसको डिस्कस किया था कि ये कहते हैं कि CIA ने एक डिसेप्शन खेला यहाँ पे। और डिसेप्शन ये था कि जो पहले स्टोरी निकाली गई कि हमने अपने पायलट को रिकवर तो कर लिया है लेकिन अभी तक वो ईरान की टेरिटरी में है, वो ईरानियंस को कंफ्यूज करने के लिए वो स्टोरी जो है वो दी गई थी ताकि वो किसी और डायरेक्शन में चले जाएं। और वो कहते हैं कि वो CIA की एक डिसेप्शन थी। बहरहाल हमें अब ये बताया जा रहा है कि जब नेवी सील 6 कमांडोज पहुँच गए पायलट तक, उस गार तक, तो उसके बाद उन्होंने बहुत सी फायरिंग की। ईरानियन रेवोल्यूशनरी गार्ड या उनकी मिलिट्री को वहाँ तक उन्होंने एंगेज किया, क्योंकि एक्चुअल क्रॉस फायरिंग उनकी नहीं हुई, कोई लॉस ऑफ लाइफ नहीं हुआ दोनों साइड्स का, इनका कहना है, लेकिन एंगेज किया ताकि वो उस जगह तक ना पहुंच सकें। ये कहानी खासी ट्रिकी है, बिकॉज अगर वो एंगेज हो चुके थे और अमेरिकन कमांडोज के और ईरानियन रेवोल्यूशनरी गार्ड के दरमियान में फायरिंग का एक्सचेंज हो रहा था, तो फिर ये इस पायलट को लेकर C-130 तक कैसे पहुंचे और C-130 इन्होंने किस स्टेज के ऊपर जो है उनको किस स्टेज पे C-130 तक पहुंचे, किस स्टेज पे इनको पता चला कि ये C-130 अब उड़ने के काबिल नहीं रहे, किस स्टेज पे इन्होंने अपना बैकअप मंगवाया, किस स्टेज पे इन्होंने इनको तबाह किया जहाज़ों को। बिकॉज अगर ये सारा प्रोसेस इस तरह से है तो सारे टाइम पीरियड में पूरी की पूरी IRGC जो उस इलाके में थी वो मर तो नहीं गई होगी, सारे तो नहीं ख़त्म हो गए होंगे, वो भी सैकड़ों की तादाद में होंगे। अगर सैकड़ों कमांडोज ने लैंड किया हुआ था तो फिर वो भी बहुत बड़ी तादाद में होंगे। तो ये स्टोरी बिल्कुल मैयर अपनी करती है। और ये स्टोरी पढ़ के, और तकरीबन सारी जगहों पे यही लिखा हुआ है, तो मुझे एक नेटफ्लिक्स पे एक हिंदुस्तानी बनी हुई फिल्म याद आ जाती है जो 6 पार्ट की सीरीज़ थी, जो मैंने कई साल पहले देखी, 2019, 20, 22 में मैं ख्याल देखी थी, जिसका नाम था बॉर्ड ऑफ ब्लड। बॉर्ड ऑफ ब्लड जो है वो पाकिस्तानी बलोचिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में रॉ के एजेंट जो हैं वो बलोचिस्तान में दाखिल हो जाते हैं और वहाँ पर वो बलोच आज़ाद परस्त और वटेवर उनकी मदद शदत कर रहे हैं। और उसके दरमियान खासी बेतुकी फिल्म थी और उसमें यह था कि ऐसा लगता था कि वो 2 टोटल जो रॉ के एजेंट या कमांडोज हैं, जिसमें पता नहीं अनिल कपूर था या कौन था, वो पूरी की पूरी पाकिस्तानी फ़ौज को कई दफ़ा मार डालते हैं। तो यहाँ पर भी जो कहानी है इस वक्त छप रही है अमेरिका में, उससे देख के ऐसा ही लगता है कि जो अमेरिकन स्पेशल फोर्सेस के कमांडोज थे उन्होंने पता नहीं IRGC के साथ क्या किया, क्योंकि ये कहानी मैयर अप नहीं कर रही। और हो सकता है कि कुछ और घंटों में हमें इसकी बेहतर डिटेल्स जो हैं वो मिल सकें। अब हॉलीवुड ने इसके बारे में क्या बनाना होगा। अब जाहिर है कि ये कहानी में तो कहा जा रहा है कि फायर ऑफ एक्सचेंज हमारा नहीं हुआ, ना हमारा कोई मारा गया, ना उनका कोई मारा गया, कोई हमारा एक्चुअल फायरिंग इंटरेक्शन जो है आपस में नहीं हुआ। देखिए, फिल्म का प्लॉट तो मुकम्मल है,
لیکن ایک طرف سے ایرانی دوڑ کے پہنچنا چاہ رہے ہیں اس پائلٹ تک، دوسری طرف سے کہتے ہیں امریکن اسپیشل فورسز ریس کر رہی ہیں، جہاز ڈسٹروائے ہو گئے ہیں، لینڈ کر گئے ہیں، جہازوں کو خود سے ڈسٹروائے کیا جا رہا ہے، خوفناک IRGC کے داڑیوں والے وہاں پہ پہنچ رہے ہیں۔ تو فلم کا پلاٹ تو مکمل ہے، لیکن اس پلاٹ میں بڑی کمزوری ہے۔ جو بلاک بسٹر آپ نے دیکھنا ہے $100 ملین کا، اس میں کم از کم 2-3 چیزیں جو ہیں وہ ڈالنی پڑیں گی، اور میں اگر تھوڑی دیر کے لیے ایک فلم ایگزیکٹو پروڈیوسر بن جاؤں تو میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ وہ 2-3 چیزیں کیا ہیں جس کی یہاں پہ کمی ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جب یہاں پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ ہمارا IRGC کے ساتھ یا ایرانین ملٹری کے ساتھ ہمارا ایکسچینج آف فائر نہیں ہوا، ہم صرف فائر کرتے رہے لیکن ہمارا ان کے ساتھ ایکچوئل تہس پٹیس جو ہے وہ نہیں ہوا، تو فلم کے اندر تو وہ تہس پٹیس انٹروڈیوس کرنا پڑے گا۔ تو فلم میں جس طرح سے بلیک ہاک ڈاؤن، میں نے ایک دفعہ ایک فلم دیکھی تھی جس میں ایسا لگتا تھا کہ صومالیئنس تھے وہ صرف مرنے کے لیے پیدا ہوئے تھے، حالانکہ اصل کہانی یہ تھی کہ امریکن گیریزن جو تھا، جو امریکن ٹروپس تھے، وہ بڑی مصیبت میں پڑ گئے تھے، اور ان دی اینڈ پاکستانی جو گیریزن تھا صومالیہ میں، اس نے آ کے ان کی جان بچائی تھی وہاں پہ، لیکن اصل فلم میں سے یہ کہانی بالکل گم ہو گئی۔ اور میں بعد میں ایک بریگیڈیئر جنرل جو ہیں پاکستان میں، میری ان سے ملاقات ہوئی تھی، جو اس امریکہ کی اس کنٹینجنٹ کا حصہ تھے جو صومالیہ میں تھا، موگادیشو میں 93 میں سم تھنگ۔ تو میں نے ان سے پوچھا کہ انہوں نے مجھے کہا پاکستانی گیریزن نے ہماری بڑی مدد کی، ہماری جان بچائی۔ تو میں نے کہا لیکن جو میں نے بلیک ہاک ڈاؤن کی مووی دیکھی ہے اس میں پاکستانی صرف گیٹ کھولتے ہیں، بعد میں ان کا کوئی ذکر نہیں ہے فلم میں۔ انہوں نے بڑا برا منہ بنایا، انہوں نے کہا بس فلمیں ایسی بنائی جاتی ہیں، حالانکہ ہم سے یہ ڈسکس کیا گیا تھا، ہم نے فلم کے پروڈیوسر کو بہت بتایا تھا کہ پاکستانیوں نے ہماری بڑی مدد کی، لیکن ایکچوئل فلم کے اندر پاکستانیوں کا کوئی رول نہیں تھا، ماسوا اس کے کہ امریکنز جب فاتحانہ طور پہ واپس آتے ہیں تو جو وہ کمپاؤنڈ ہوتا ہے، اس کمپاؤنڈ کا گیٹ جو ہے وہ پاکستانی کھولتے ہیں اور ان کو چائے شائے پلاتے ہیں۔ یہ اصل فلم میں اس طرح سے تھا۔ تو اب یہاں پہ کیا ہونا ہے؟ اب یہاں پہ یہ ہونا ہے کہ ایک بڑی خوفناک فائر فائٹ ہوگی، بڑی بہادری کی، بٹوین دی امریکن اسپیشل فورسز اینڈ IRGC، جس میں IRGC کے سینکڑوں جوان اور افسر جو ہے وہ مارے جائیں گے، اور 2-4-5 نیوی سیل یا 1-2 جو ہیں وہ بڑے شدید زخمی ہو جائیں گے، اور جو زخمی ہونے والے ہوں گے اس میں کچھ خواتین اسپیشل سروسز کی بھی ہوں گی۔ ایک تو یہ ایلیمنٹ اور انگریڈینٹ جو ہے اس نے ہالی ووڈ کی فلم کے اندر ایڈ ہونا ہے، لیکن اس سے بھی گزارا نہیں ہوتا۔ اب اس میں ایک اور چیز نے ایڈ ہونا ہے، وہ یہ ہے کہ اس میں ایک رومانس نے بھی ایڈ ہونا ہے، کہ جب کرنل صاحب گرتے ہیں اور زخمی ہوتے ہیں تو وہاں پہ ایک ایرانی بڑی خوبصورت قسم کی ایجنٹ ہوتی ہے جو اصل میں کام کرتی ہے موساد کے لیے یا CIA کے لیے، وہ ان کو ملتی ہے، وہ ان کی تیمارداری کرتی ہے، ان کے زخموں کو چاٹتی ہے، اور اس کے بعد پھر وہ ان کی پروٹیکشن بھی کرتی ہے۔ تو یہ 2 انگریڈینٹس اس فلم کے اندر ایڈ ہو جائیں گے، جیسے کہ بارڈ آف بلڈ میں جو بلوچستان پہ بنائی تھی نیٹ فلکس کے لیے، انڈیا کے کسی پروڈیوسر نے، ظاہر ہے رون نے بنوائی ہوگی، تو اس کے اندر بھی اس قسم کا ایک ایلیمنٹ جو ہے رومانس کا بہت زیادہ تھا۔ تو میں نے پھر گوگل AI سے پوچھا کہ بھئی اس میں جو خوبصورت سی ایرانین ایجنٹ ہے یا امریکن یا CIA ایجنٹ ہے وہ کون ہوگی، اس وقت کون ایسی نوجوان ایکٹریسز ہیں ہالی ووڈ کی جو اس قسم کے رول میں ان کو فلمایا جا سکتا ہے۔ تو مجھے گوگل AI سے 4 نام دیے ہیں گوگل AI نے، اب یہ آپ چیک کرتے ہیں کون ہے۔ ایک زندایا ہیں کوئی، ایک مارگوٹ رابی ہیں جن کا بہت طوطی بول رہا ہے، ایک گیل گیڈوٹ ہیں، اور ایک اینا ڈے ارماس ہیں۔ اکارڈنگ ٹو گوگل AI کا خیال ہے کہ یہ 4 میں سے کوئی ایک جو ہے وہ اس فلم میں اس کی کاسٹ جو ہے وہ ہو سکتی۔ میں اب تھوڑا سا اس میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اب ہالی ووڈ کی فلم سے اگر ہم نکل کے واپس آ جائیں ریئلٹی کے اندر، جب امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنا فیمس وی گاٹ ہم ٹویٹ انہوں نے کیا ٹروتھ سوشل پہ، تو انہوں نے صرف ہمیں اچھی چیزیں بتائیں، انہوں نے ہمیں یہ نہیں بتایا کہ امریکہ کے کتنے طیارے جو ہیں وہ اس پورے آپریشن میں ضائع ہو گئے، جو ہم جانتے ہیں کہ 2 کم از کم C-130 جو ہیں اب کنفرم کر دیے ہیں US ملٹری نے، نیو یارک ٹائمز نے، وال اسٹریٹ جرنل نے، واشنگٹن پوسٹ نے، کہ ضائع ہوئے، اور انہوں نے کہا کہ کوئی نہ زخمی ہوا ہے نہ کوئی اس میں مارا گیا ہے۔ یہ عین ممکن ہے کہ جس طرح سے بہت سی اور ڈیٹیلز پہلی سٹوری میں نہیں آئیں، کچھ عرصے میں ہو سکتا ہے اگلے 24 گھنٹے میں یا 36 گھنٹے میں یا 48 گھنٹے میں اس پورے آپریشن کی مزید ڈیٹیلز بھی ہمارے سامنے آئیں، اور ہم ایک بگر پکچر کو، جو اس کے مسنگ لنکس ہیں، جو اس میں گیپس ہیں، انہیں ہم فل ان دا بلینکس کو ہم بھر سکیں گے۔ اب اس صورتحال کی طرف آئے، جو 48 گھنٹے کی وارننگ ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی ایران کو کہ آپ اپنا ہرمز کو کھول دیں، اگر آپ مکمل طور پہ اس کو نہیں کھولیں گے تو میں قیامت آپ کے اوپر نافذ کر دوں گا۔ اب اس میں اندازاً 24-25 گھنٹے ہی رہ گئے ہیں۔ میں اس صورتحال کو سمجھنے کی مسلسل کوشش کر رہا ہوں۔ جب میں سیکرٹری آف اسٹیٹ مارکو روبیو کی اسٹیٹمنٹ سنتا ہوں، پریزیڈنٹ کی سنتا ہوں، جو گورنمنٹ کے اور لوگ ہیں، تو میں دل بڑا کانپتا ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ بہت بڑی تباہی جو ہے ہونے والی ہے، وہ آف کورس ہونے بھی والی ہے۔ لیکن جب میں انڈیپینڈنٹ جو اینالسٹ ہیں ان کو سنتا ہوں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ اس کے باوجود ڈونلڈ ٹرمپ کچھ بھی کر لیں، ایران سے اسٹریٹ آف ہرمز کھلوانا بہت زیادہ مشکل ہوگا۔ اب یہ ڈائنامکس کیا ہیں، اس کو ہم مزید بات کریں گے کسی اگلے ویلاگ کے اندر۔